محمد व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। मुअज़्ज़िज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम पढ़ेंगे सूरतुत तौबा की आयत नंबर 73। अब अल्लाह फरमा रहे हैं, यानी पीछे चौथा मरहला ख़त्म हो गया था, अब पाँचवा शुरू हो रहा है। यहाँ पर अल्लाह फरमा रहे हैं, या अय्युहन नबिय्यु जाहिदिल कुफ़ारा, ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिहाद करो काफरों से, वल मुनाफिकीना और मुनाफिकों से, वग़लुज़ अलैहिम अब इनके साथ सख्ती से पेश आओ। यहाँ से पाँचवा मरहला शुरू हो रहा है, यानी ये ग़ज़वा तबूक शुरू हो रही है। अब अल्लाह फरमाते हैं, इन मुनाफिकों के साथ दो रवैये रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, यानी अब इनको बेनकाब कर दो, अब इनसे सख्ती से पेश आओ, अब इनके साथ नरमी ख़त्म कर दो। व मावाहुम जहन्नम, अब इनका ठिकाना जहन्नम है। व बिइसल मसीर, जो बहुत ही बुरी है वापसी की जगह। यानी ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के आखिरी सालों की बात है, जब इन मुनाफिकीन पर अज़ाब आया था। अल्लाह फरमाते हैं, अब इनसे सख्ती से पेश आओ, इनका ठिकाना जहन्नम है और जो बहुत बुरी वापसी की जगह है। याहलिफूना बिल्लाहि, ये कसमें खाते हैं अल्लाह के नाम की, माँ कालू के इन्होंने कुछ नहीं कहा इस तरह। वलकद कालू कालिमातल कुफ्री, यकीनन ये कह चुके हैं कुफर का कलमा। व काफरू बादा इस्लामिहिम, इन्होंने इनकार कर दिया इस्लाम लाने के बाद। यानी ये कहते हैं कि हमने अल्लाह के रसूल के बारे में कोई ऐसी वैसी बातें नहीं की। अल्लाह फरमाते हैं, जी नहीं, इन्होंने की हैं। ये यकीनन इन्होंने कुफर के कलमात किए हैं, अल्लाह के रसूल की क़ियादत के ऊपर इल्ज़ाम लगाए हैं, और ये कि ये इस्लाम यानी अल्लाह का पैगाम समझ भी आ गया था इनको, फिर भी इन्होंने इसका इनकार कर दिया। अल्लाह के रसूल की बात को समझते हुए, कुरान को बय्यना समझते हुए, फिर भी इन्होंने इनकार कर दिया। वहम्मू, और इन्होंने इरादा किया, बिमा लम यनालू, उसका जिसको ये कर ना सके। यानी इन्होंने इस्लाम को कमज़ोर करने का, इसकी जड़ें उखाड़ने का मुकम्मल इरादा किया, लेकिन ये इसको कर ना सके। वमा नाकामू, और ये नहीं इंतकाम ले रहे थे मोमनों से, इल्ला सिवा इस बात का, अन अगनाहुमुल्लाहु, के गनी कर दिया था इनको अल्लाह ने, व रसूलहु, और उसके रसूल ने, मिन फजल ही, अपने फजल से। यानी ये बार बार अल्लाह के रसूल से ख़र्च का तकाजा करते, तो अल्लाह के रसूल इनके ऊपर बार बार खर्च करते। तो अल्लाह फरमाते हैं, ये इस बात का इंतकाम ले रहे थे कि अल्लाह और उसके रसूल ने इन्हें गनी कर दिया था। फ़इन यतूबू याकू खैर लहुम, यानी इन तमाम बुरी हरकतों के बावजूद अगर ये लोग तौबा कर लें मुनाफिक, खैर लहुम, तो इनके हक़ में बेहतर होगा। वइन यतवल्लव, और अगर ये फिर गए, इन्होंने मुँह फेरा, युअज़्ज़िबहुमुल्लाहु, अल्लाह इन्हें अज़ाब देगा, अज़ाबन अलीमा, दर्दनाक अज़ाब। यानी अल्लाह फिर भी इन्हें आखिरी वार्निंग दे रहे हैं कि अगर तुम इस वक्त भी तौबा कर लो तो अल्लाह तुम्हें माफ़ कर देगा, लेकिन अगर तुम फिर गए जिस तरह तुम फिर गए थे, तो अल्लाह तुम्हें दर्दनाक अज़ाब देगा, फिर दुनिया में भी, वल आखिराती, और आखिरत में भी। वमाल हम फिल आज़, नहीं होगा इनके लिए ज़मीन में, मिन वलियों वला नसीर, ना कोई दोस्त और ना ही कोई मददगार। यानी ये ना समझें कि वहाँ ये छूट जाएंगे, नहीं, इसके बाद ना इनके लिए कोई दोस्त होगा, ना ही इनका कोई मददगार, ना हिमैती और ना ही मदद करने वाला। मिनहुम मन अहदल्लाह, इनमें से कुछ ऐसे भी हैं जिन्होंने अहद किया था अल्लाह से। ला इन अताना, अगर तूने हमें अता कर दिया, हमें दे दिया, मिन फजल ही, अपने फजल से, ला नसद्दा कन्ना, तो हम ज़रूर सदका करेंगे, वला नकूनन्ना मिनस सालिहीन, और हम ज़रूर हो जाएंगे नेककारों में से। लम्मा आताहुम, बस जब दे दिया इन्हें, मिन फजल ही, अपने फजल से, अल्लाह ने इन्हें जब अपने फजल से दे दिया, बाखिलू भी, तो ये उसका बखील बन गए, कंजूसी करने लगे। वतवल्लव, और ये फिर गए, यानी इन्होंने अपना वादा तोड़ दिया। वह मुअरिज़ुन, और ये थे ही फिरने वाले, इराज़ करने वाले। यानी इन्होंने मन्नत मानी थी, इन्होंने अल्लाह से अहद किया था, लेकिन ये अपने अहद से फिर गए। जब अल्लाह ने इन्हें गनी कर दिया तो इन्होंने खर्च नहीं किया। फ़अक़ाबहुम निफ़ाक़न, बस अल्लाह ने भी इन्हें सज़ा दी, यानी डाल दी इनके दिलों में नफ़ाक़, फ़ी क़ुलूबिहिम, इनके दिलों में, इला यौमि यल्क़ौनहु, उस दिन तक,
جس دن یہ ملیں گے اللہ سے، یعنی اللہ نے موت تک بھی نہیں، قیامت تک ان کے اندر نفاق ڈال دیا، الی یوم یلقونہ، اس دن تک جب یہ ملیں گے اللہ سے، بما اخلف اللہ، اس وجہ سے کیونکہ انہوں نے خلاف ورزی کی، ما وعدوہ، ان وعدوں کی جو انہوں نے اللہ سے کیے تھے، وَبِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ، اور اس وجہ سے کیونکہ یہ جھوٹے تھے، انہوں نے پہلے ہی دن سے جھوٹ بولا، یہ دین اسلام میں جھوٹ موٹ کے داخل ہوئے، پھر جھوٹ موٹ کی نمازیں پڑھیں، جھوٹ موٹ کے صدقات کیے، جھوٹ موٹ کے یہ وعدے کیے۔ اللہ فرماتے ہیں اسی بنا پر کیونکہ انہوں نے معاہدے توڑے تو اللہ نے بھی قیامت تک، دوبارہ ملنے والے دن تک ان کے اندر نفاق ڈال دیا، انہوں نے خلاف ورزی کی اللہ سے کیے ہوئے وعدوں کی، اور یہ کہ یہ جھوٹے تھے۔ علم یعلموا، کیا یہ لوگ نہیں جانتے، ان اللہ یعلم، بے شک اللہ جانتا ہے، سرہم، ان کی چھپی ہوئی باتوں کو، ونجوہم، اور ان کی سرگوشیوں کو، وان اللہ علام الغیوب، اور یہ کہ بے شک اللہ غیب کا جاننے والا ہے، غیوب کا جاننے والا ہے۔ الذین یلمزون المطوعین، وہ لوگ جو الزام لگاتے ہیں، اطاعت شعار من المؤمنین، مومنوں پر، وہ جو خوشی سے دیتے ہیں، مطوعین خوشی سے دینا، اطاعت شعاری کے ساتھ دینا، وہ یہ لوگ جو الزام لگاتے ہیں مطوعین اطاعت شعار مومنوں پر یا خوشی سے دینے والے مومنوں پر، فی الصدقات، صدقات کے بارے میں، والذین، اور وہ لوگ لا یجدون، جو نہیں پاتے، الا جہدہم، مگر صرف اپنی مزدوری کے، فیسخرون منہم، پس یہ ان کا مذاق اڑاتے ہیں، ساخر اللہ منہم، اللہ بھی ان کا مذاق اڑاتا ہے، والہم عذاب علیم، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ اب یہ جو صحابہ تھے جو بہت ہی غریب غربا تھے، جو یہودیوں کے یعنی باغیچوں کو پانی دے کے تو اس طرح کھجوروں کی ان کو مزدوری ملتی تھی، تو اس طرح ایک صحابہ نے آ کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ کھجوریں دیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ کھجوریں ساری صدقات کے اوپر پھیلا دیں، تو یہ ہنسنے لگے کہ اب دیکھو اس کی یہ چند کھجوریں ہمیں کہاں ہمارے کام آ سکتی ہیں۔ اس طرح اللہ فرماتے ہیں وہ یہ جو الزام لگاتے ہیں ان لوگوں پر جو خوشی کے ساتھ صدقات میں حصہ لیتے ہیں اور وہ کچھ نہیں پاتے سوائے یعنی محنت مزدوری کی، کھجوروں کے، پھر یہ ان کا بھی مذاق اڑاتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ استغفر لہم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کے لیے معافی مانگیں، اولا تستغفر لہم، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے معافی نہ مانگیں، ان تستغفر لہم، اگر آپ ان کے لیے معافی مانگیں گے 70 مرتن، 70 دفعہ بھی، فلن یغفر اللہ لہم، اللہ انہیں ہرگز نہیں معاف کرے گا، کس لیے، ذالک بانہم کافروا، اس وجہ سے کیونکہ انکار کیا انہوں نے اللہ کا، ورسولہ، اور اس کے رسول کا، واللہ لا یہدی القوم الفاسقین، اللہ ایسی نافرمان قوم کو ہدایت نہیں دیتا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ بہت زیادہ کریم النفس انسان تھے، اللہ فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے یعنی عبداللہ بن ابی جو منافقین کا سردار تھا، ان کے لیے، باقیوں کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم استغفار کرتے تھے۔ اللہ نے منع کر دیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، اللہ نے فرمایا آپ 70 دفعہ جو ان کے لیے معافی مانگیں گے اللہ انہیں معاف نہیں کرے گا، کیونکہ انہوں نے نافرمانی کی۔ یہ ایمان بھی لائے تو نقل کا ایمان لائے۔ ایمان کیا ہے؟ ایمان یہ ہے کہ اللہ ہر وقت دیکھ رہا ہے، یعنی پھر آپ اپنی زندگی کو، اپنے فیصلے کو اور اپنے اخلاق کو بہتر بنا سکتے ہیں کہ جب ہمیں یہ معلوم ہو کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے تو ہماری اندر یہ ساری خوبیاں پیدا ہو جائیں گی۔ چونکہ یہ جھوٹ کے داخل ہوئے تھے، انہوں نے نافرمانیاں کیں، اس لیے اللہ فرماتے ہیں ایسے لوگوں کے دلوں میں اخلاقی گندگی پیدا ہو جاتی ہے، ایسے لوگوں کے دلوں میں ایمان داخل ہی نہیں ہوتا، کیونکہ ایمان ان لوگوں کے دلوں میں داخل ہوتا ہے جو واقعی اللہ پر یعنی ایمان لانا چاہتے ہیں۔ صدق اللہ العظیم، تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، آمین یا رب العالمین۔